वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर बेलारूस पहुंच गए। एयरपोर्ट पर बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म अलेक्जेंडर तोर्चिन और पाकिस्तानी सफारत खाने के हुक्काम ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, वफाकी वज़रा भी हमरा। वज़ीर-ए-आज़म की सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको और दीगर क़यादत से मुलाकातें शेड्यूल। तिजारत, मईशत, सनत, तालीम और दीगर शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ मुआहिदों, मुफ़ाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। सरमायाकारी से मुताल्लिक़ अहम फ़ैसले मुतवक्के। वक्त आ गया है कि ख़रीदा करो और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को सोशल मीडिया पर पोस्ट के बाद मार्केट में हेरा फेरी के इल्ज़ामात का सामना। ट्रंप के पैगाम का फ़ायदा किसको पहुंचा? मुखालफिन ने सवालात उठा दिए। डेमोक्रेटिक सेनेटर्स का अमरीकी कांग्रेस से ट्रंप के खिलाफ तहकीकात का मुतालबा। सेनेटर एलिज़ाबेथ वार्न ने कहा कि खदशा जाहिर किया है कि कहीं सदर ट्रंप ने अपने वॉल स्ट्रीट डोनर्स को फ़ायदा पहुँचाने के लिए स्टॉक मार्केट्स को इस्तेमाल तो नहीं किया। ये यकीनी तौर पर करप्शन लगती है। सेंट्रिज्म शेफ बोले कि बड़े पैमाने पर स्टॉक मार्केट्स गिरने से अमरीकी सदर के अंदरूनी सर्किल को खुफिया तौर पर फ़ायदा तो नहीं पहुंचा। सेनेटर क्रिस मर्फी ने भी ट्रंप टैरिफ को खुफिया मालूमात के जरिए स्टॉक मार्केट से फ़ायदा उठाना करार दिया। मुल्क की आमदन में बरामदात से इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने माशी टीम को गाइडलाइंस दे दी। बरामदात सहूलत स्कीम से मुतालिक इजलास की सदारत। आइंदा बजट की तैयारी में कारोबारी तंजीमों की तजावीज़ शामिल करने की हिदायत। मकामी सनत को लेवल प्लेइंग फील्ड की फरहमी यकीनी बनाने पर भी जोर। तरक्याती बैंक कह रहा है कि पाकिस्तान की इस साल शरह नमू 2.5% रहेगी और अगले साल 3% रहेगी, जिसको हमें कहते थे PTIMF, आज जो है ये PDIMF पता नहीं क्या बन चुका है। PTI को ताने देने वालों ने IMF से 3 साल में 4 मुआहदे कर दिए। बारूदी सुरंगें PTI ने नहीं, PDM 1 और 2 ने बिछाई। PTI रहनुमा शेख वकास अकरम के बाद मुशीर ख़जाना KP मुजम्मिल असलम का इस साल माशी नमो की शरह कम तरीन सतह पर होने का दावा। बोले 2 साल में हर चीज़ की कीमत में दुगना इजाफा हुआ। हुक्मरानों को महंगाई नज़र नहीं आती तो गरीब आवाम से पूछें। बानी PTI का एजेंडा ज़ाती अना इंतकाम पर मबनी था। उनके बैरूनी एजेंडे का खमियाजा पूरे मुल्क को भुगतना पड़ा। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का शेख वकास को जवाब। कहा PTI हुकूमत ने सख्त शराइत पर IMF से मुआहिदा किया था और फिर इसकी खिलाफ वर्जी। ये वही लोग हैं जिन्होंने मुल्क को आलमी तन्हाई, महंगाई, बेरोज़गारी और गैर यकीनी के दलदल में धकेला था। अली अमीन गंडापुर और आतिफ खान की व्हाट्सएप ग्रुप में फिर झड़प। माइंस एंड मिनरल्स एक्ट बिल पर लफ्जी गोलाबारी। आतिफ खान ने बिल अवामी मुखालिफ करार देकर मुस्तरद कर दिया। अली अमीन ने पूछा, क्या आपने बिल को पढ़ा है? अगर अंग्रेजी नहीं आती तो उर्दू का भेज दूं। इलेक्शन कमीशन दस्तावेज के मुताबिक आपकी तालीम इंटर है। आतिफ खान ने अली अमीन गंडापुर को कोई जवाब नहीं दिया। PTI में सब बराबर हैं। बानी PTI सबकी सुनते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी का हमारे अंदरूनी मामला से क्या लेना देना। PTI में इख्तिलाफात की खबरों पर अपोजिशन लीडर उमर अयूब का मौक़िफ़। बोले, हार्ड स्टेट की बुनियाद आइन और कानून होनी चाहिए। मेरे खिलाफ मुज़ाहिका खेस मुकदमात बनाए गए। उड़न तश्तरी भी हो तो बैक वक्त 3 शहरों में जलाओ घिराव नहीं कर सकता। PTI और इत्तेहादी रहनुमाओं की बानी PTI से मुलाकात न हो सकी। मुलाकात का ख़त्म होने पर तमाम रहनुमा वापस लौट गए। बानी की बहनें इंसदादी दहशतगर्दी अदालत से मुलाकात की दरख्वास्त मंजूर होने के बावजूद भी जेल ना पहुंची। कौमी फ़लस्तीन कॉन्फ्रेंस में जुमे को मजलूम फ़लस्तीनियों से ज़ाहिर यकजहती का फैसला। यौम मज़लूम में महसूरीन फ़लस्तीन मनाया जाएगा। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि आलम इस्लाम फ़लस्तीनी भाइयों के शाना बशाना खड़ा है।
اسرائیل ریاستی دہشت گردی ہے۔ مفتی تقی عثمانی بولے اہل فلسطین کی مدد امت مسلمہ پر فرض ہے۔ ستم ظریفی ہے کہ ہم فلسطینی مجاہدین کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے، تقاضا یہ تھا کہ ہم یہاں جمع ہونے کے بجائے غزہ میں جمع ہوتے۔ پاکستان سپر لیگ 10 کا میلہ سجدے میں صرف ایک دن باقی۔ راولپنڈی اسٹیڈیم میں رنگا رنگ افتتاحی تقریب کی تیاریاں مکمل۔ آبدہ پروین سمیت معروف گلوکار آواز کا جادو جگائیں گی۔ راولپنڈی میں ٹیموں کے کپتانوں کی پریس کانفرنس، بھرپور کارکردگی دکھانے کا عزم، شائقین سے سپورٹ کی اپیل۔ بجلی صارفین کے لیے ایک اور بڑا ریلیف، کراچی سمیت ملک بھر کے لیے بجلی ₹1.71 فی یونٹ سستی کرنے کی منظوری۔ نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ بجلی ریلیف کے بعد گیس بم گرنے کا خدشہ۔ مالی سال 2025-26 کی مالی ضروریات کے لیے سوئی ناردرن کی 7 ارب 97 کروڑ روپے، سوئی سدرن کی 883 ارب 54 کروڑ فراہمی کی درخواستیں دائر۔ ٹرمپ ٹیرف جنگ گولڈ مارکیٹ پر بھی اثر انداز۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 7,800 روپے کا بڑا اضافہ۔ قیمت ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح 3,28,800 روپے تک جا پہنچی۔ عالمی بازار میں بھی سونے کا بھاؤ $78 اضافے سے $3,118 فی اونس ہو گیا۔ اگر میں کنٹونمنٹ کے شاپنگ مالز میں زبردستی داخل ہوں تو کیا میرا بھی ملٹری ٹرائل ہوگا؟ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق کیس کی جسٹس نعیم اختر افغان کا استفسار۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ اگر ممنوع مقامات پر جانے پر ملٹری ٹرائل شروع ہوئے تو کسی کا بھی ملٹری ٹرائل کرنا بہت آسان ہوگا۔ کوئٹہ کینٹ میں تو آئے روز اس نوعیت کے جھگڑے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ملٹری ٹرائل کے لیے آزادانہ فورم کیوں موجود نہیں؟ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے۔ کراچی میں 6 سے 7 کینٹ ایریاز ہیں، وہاں ایسا نہیں ہے۔ سندھ حکومت کی مؤثر پالیسی کے باعث دہشت گردی کو کنٹرول کیا گیا۔ دہشت گردی منشیات سنگین جرائم کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا صوبائی اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں اظہار خیال، کہا سندھ میں آپریشن کی وجہ سے کسی شہری کو کوئی پریشانی نہیں، صوبے کو جرائم سے پاک کرنے کے لیے مزید اقدامات کا فیصلہ۔ اختر مینگل زبان پر قابو رکھیں ورنہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، بلوچستان کے وزراء کی وارننگ۔ صادق عمرانی نے کہا کہ دہشت گردوں کی سرپرستی کرنے والے اختر مینگل کو پیپلز پارٹی پر تنقید زیب نہیں دیتی۔ اختر مینگل وزیر اعلیٰ بلوچستان سے پس پردہ رابطے میں ہیں۔ فریال تالپور اور مریم نواز کی قید پر مینگل نے آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ وفاقی حکومت کا کے الیکٹرک کے مسائل حل کرنے پر غور۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب کر لیا۔ کے الیکٹرک کے واجب الادا 76 ارب روپے کے کلیمز کا معاملہ زیر غور آئے گا۔ سعودی اور پاکستانی کمپنیوں کے درمیان شیئر ہولڈنگ تنازع کے حل پر بھی بات ہوگی۔ بجلی کی پیداوار کے ٹیرف ترسیل کا معاملہ بھی زیر بحث آئے گا۔ بیساکھی میلہ اور خالصہ جنم دن کی تقریبات کا آغاز 14 اپریل سے ہوگا۔ گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب، گردوارہ پنجہ صاحب کو سجا دیا گیا۔ تقریبات میں شرکت کے لیے بھارت سے سکھ یاتریوں کی بڑی تعداد پاکستان پہنچ گئی۔ وزیر اقلیتی امور نے یاتریوں کا استقبال کیا۔ مرکزی تقریب گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب میں ہوگی۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ 6,751 یاتریوں کو ویزے جاری کیے گئے ہیں۔
ارشد ندیم نے ایشین ایتھلیٹکس اور ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کی تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ پنجاب اسٹیڈیم میں جدید بنیادوں پر ٹریننگ کا آغاز۔ کہتے ہیں ورلڈ ریکارڈ قائم کرنا ہدف ہے۔ ورلڈ ایتھلیٹکس گولڈ میڈل جیت کر پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کرنا چاہتا ہوں۔ اور سندھ کے مختلف شہروں میں شدید آندھی اور مٹی کا طوفان۔ لاڑکانہ، شہداد کوٹ، جیکب آباد میں شدید آندھی کے باعث بارش، چھتوں پر لگی سولر پلیٹس اڑ گئیں۔ بجلی کی فراہمی بھی معطل۔ جعفر آباد میں بھی باران رحمت برسنے سے گرمی میں کمی، موسم خوشگوار۔